लिखने का तरीका क्या होता है, एक रेशो, मसलन इस सन के लिए 2 पार्ट्स थे ना, एक रेशो 2 डिवाइडेड बाय पार्ट्स, टोटल पार्ट्स ऑफ व्हाट इज टू बी डिवाइडेड, किसको डिवाइड करने जा रहे हो, ये विडो का शेयर निकाल दिया 5,95,000 में से, बाकी जो बचा था उसको डिवाइड करने जा रहे हो ना, अब 2 बेटों में और 1 बेटी में। ठीक हो गया। तो इस तरह से आपने ये सवालों को टैकल करना होता है। क्लास में भी डिस्कशन हमने की, ये जस्ट मैंने रिकॉल कराया है, क्योंकि यहां पे हम दोबारा से पूरी ट्रिक्स तो नहीं समझ सकते ना। एक टॉपिक पर मैं 45 मिनट 1 घंटे में समझाता हूं एक टॉपिक, उधर तो हमने इतने सारे क्वेश्चंस किए होते हैं, लेकिन जस्ट शॉर्टली रिकॉल करवा रहा हूं कि यही चीजें हम करते आए क्लास में, वही रिकॉल किया है कि यार लिखने का ये तरीका होता था। ठीक हो गया। और देखा पास पेपर्स को साथ एनालिसिस किया, चारों पेपर्स में से एक पेपर में नहीं आया रेशो का सवाल, 3 में आ रहा है, और 3 में से 3 पेपर्स में कितनी दफा आया सवाल, 1 2 दफा इधर और 4 दफा है। 3 पेपर्स में रेशो के 4 सवाल आए हैं। तो इससे हम कंक्लूड ये करते हैं, रेशो का टॉपिक सेकंड आपका प्रेफरेंस में होगा परसेंटेज के बाद। पहला टॉपिक परसेंटेज, दूसरा टॉपिक आप प्रेफरेंस में रखेंगे रेशो। ठीक हो गया। और उसके 3 डिफरेंट एंगल्स हैं, उसमें से थर्ड वन एंगल ये शेयर्स वाला कसरत से आता है, शेयर्स वाला एंगल कसरत से आता है। ठीक है। इसी तरह एक और लिखें आप, प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन एक और टॉपिक हमने पढ़ा हुआ है, प्रोपोर्शन। यानी हमारी प्रेफरेंसेस इस तरह चली आ रही हैं, सबसे पहले आपने टॉपिक परसेंटेज इस पे फोकस करना है, दूसरा रेशो कसरत से सवाल आ रहे हैं इस पे फोकस करना है, तीसरा प्रोपोर्शन। अब प्रोपोर्शन को भी देख लेते हैं जरा, इसके सवाल कितने पेपर्स में आए। प्रोपोर्शन को आप यूं 4 डॉट से जाहिर करते हैं ना, प्रोपोर्शन को आप यूं 4 डॉट से जाहिर करते हैं, और हमने क्लास में भी डिस्कशन की है इसके ऊपर। प्रोपोर्शन कहते हैं किसको, बाय द वे किसको कहते होते हैं प्रोपोर्शन, इक्वेलिटीज ऑफ 2 डिफरेंट रेशोज, इक्वेलिटी ऑफ 2 डिफरेंट रेशोज, क्योंकि सेम रेशो तो हमने पढ़ा, सेम रेशो तो इक्वल होते ही नहीं, 2 डिफरेंट रेशोज उनकी इक्वेलिटी की बात करें उसको प्रोपोर्शन कहते होते हैं ना। और इसमें मेन चीज प्रोपोर्शन में हमने मेन चीज जो सीखी थी वो एरो मेथड सीखा था, उसको मैं थोड़ा रिकॉल कराऊंगा, एक क्वेश्चन करा दूंगा उस पे, चूंकि एरो लगाने में अक्सर मसला हो रहा होता है स्टूडेंट्स को, तो जिन्होंने पहले नहीं भी सीखा अगर, तो वो एक सवाल में प्रॉपर करा देता हूं। बाकी तो हम प्रॉपर क्वेश्चन नहीं कर रहे ना, जस्ट मैं बता रहा हूं कि इंपॉर्टेंट एरियाज कौन से, तो इसमें से एरोज पे एक क्वेश्चन भी करा देता हूं। पहले तो लिख लें कि पास पेपर्स में ये किस तरह चला है। प्रोपोर्शन में से CSS 16, 17, 18 और 19 किस तरह से आए। 16 में प्रोपोर्शन में से कोई क्वेश्चन नहीं आया हुआ, 17 में एक क्वेश्चन आया है, और 18 में भी एक क्वेश्चन आया है, और 19 में कोई क्वेश्चन नहीं आया। यानी पिछले 4 सालों में आपके पास 2 साल में वो चल रहा है, और कंसेक्टिव 17 और 18 में प्रोपोर्शन के क्वेश्चंस दे रहे हैं। आप जरा लिख लें पास पेपर्स, चूंकि अभी आप जब तैयारी कर रहे होंगे तो डेफिनेटली पास पेपर्स देखते हैं, मैं साथ रेफरेंस के लिए लिखवा देता हूं कि ये कहां कहां आए हैं। एक तो आप लिखें CSS 17 का, पहला मैंने लिखवाया CSS 17 प्रोपोर्शन का क्वेश्चन CSS 17 में आया, और ये कहां पे है, क्वेश्चन नंबर 8 है। CSS 17 क्वेश्चन नंबर 8 है, और इसका पार्ट बी है। CSS 17 क्वेश्चन नंबर 8 इसका पार्ट बी है। 17 में जो क्वेश्चन आया लिखवा दिया। अब 18 में आप देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 6 CSS 18 क्वेश्चन नंबर 6 इसका पार्ट ए। CSS 18 क्वेश्चन नंबर 6 इसका पार्ट ए, ये इस एरिया में से आया। ठीक हो गया। अच्छा, ये जो मैंने पार्ट लिखवाया CSS 18 वाला, इसमें प्रोपोर्शन तो चला, एंड पे जाके उसने परसेंटेज भी पूछी।
یعنی پرسنٹیج اور پرپورشن دونوں کمبائن کر کے پوچھیں. یعنی پہلے آپ نے پرپورشن سے آپ نے وہ ویلیو نکالنی ہے پرپورشن کے طریقے سے, آخر پر اس نے پوچھا اس طرح سے تھا کچھ, وٹ پرسنٹیج انکریز ان دا کوانٹٹی آف پینٹ وڈ بی ریکوائرڈ ٹو کور این ایریا آف 50.4 اسکوائر میٹرز. پہلے آپ اس کے اوپر پرپورشن لگاتے ہیں اور اس کے بعد آخر پہ پرسنٹیج بھی پوچھ لیے. یعنی اس سوال میں CSS 18 میں جو کویسچن میں نے ریفر کیا آپ کو, کویسچن نمبر 6 پارٹ اے, اس میں پرپورشن اور پرسنٹیج ملا کے پوچھ لیے. پہلے آپ پرپورشن کی ٹرک لگاتے ہیں, جب پرپورشن لگا لیں گے اس کے بعد آخر پہ پرسنٹیج انکریز بھی پوچھا اس نے. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ 2 پیپرز میں آیا ہے. مطلب پرسنٹیج اور ریشو کی نسبت آپ اس کو امپورٹنس میں کم رکھ سکتے ہیں, لیکن پوچھتا ہے وہ, اور اس میں امپورٹنٹ اس لیے بھی چونکہ آپ کو ایرو میتھڈ کہیں نہ کہیں کام آ رہا ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں آپ کو کام آ رہا ہوتا ہے ایرو میتھڈ. اس لیے ایک تو اس پہ میں کویسچن بھی کرا دیتا ہوں اگر ٹائم اجازت دیتا ہو. کتنا ٹائم رہتا ہے؟ 8:30 ہوئے ہیں. مشکل ہو جائے گا اگر کویسچن کوئی کرنے پہ بیٹھ گئے نا تو پھر یہ, ہاں آخر پہ کرا دوں. اچھا چلیں پھر باقی ایریاز لکھ لیں. تو یہ میں نے آپ کو اسپیسیفائی کیا, 4 پیپرز میں سے 2 میں آیا ہے پرپورشن کا سوال. ٹھیک ہے جی. اور اس میں پری ڈومیننٹلی آپ فوکس کریں گے. اگر ٹائم ہمارے پاس نہیں بھی بچتا تو میں, چونکہ یہ چیزیں ساری وہ ہیں نا ریویژن کلاس ہے, کوئی نیا تو نہیں پڑھا رہا, کیونکہ اگر نیا پڑھا رہا ہوں تو پھر تو آپ کو پتہ ہے اس طرح سے تو نہیں چلتے نا پھر. ہاں پھر تو پراپر ہم 1 گھنٹے کی ڈسکشن کرتے ہیں. تو یہاں پہ ایرو میتھڈ پہ آپ فوکس کریں گے, ایرو میتھڈ پہ آپ فوکس کریں گے. میں شارٹلی بتا بھی دیتا ہوں یاد کرانے کے لیے آپ کو. ایرو میتھڈ کیا ہوتا تھا, ہم سب سے پہلے ایرو لگاتے ہوتے تھے ان ناؤن والے کالم میں, ان ناؤن والے کالم میں. ہاں, اور کیسے لگاتے تھے؟ کنفیوز تھے ہم اس وقت کہ یار باٹم ٹو ٹاپ لگائیں یا ٹاپ ٹو باٹم. 2 ہمارے پاس آپشن آ رہے تھے. میں نے کہا تھا میتھمیٹیکلی دونوں الاؤڈ ہوتے ہیں, لیکن ہم اس کنفیوژن سے بچنے کے لیے, سمپلیسٹی پہ رہنے کے لیے میں نے فکس کیا تھا آپ کے لیے, آپ ہمیشہ ان ناؤن ٹو ناؤن لگایا کریں. ایرو لگاتے تو ان ناؤن والے کالم میں تھے, لیکن کیسے؟ فرام ان ناؤن ٹو ناؤن ایسے لگائے. ہاں جی, میں نے کہا ہے کویسچن اینڈ پہ کرا دے, تو ابھی میں اگر کویسچن کرانے پہ بیٹھا اگلے ایریاز رہ جائیں گے جو میں آپ کو کویسچنز بتانا چاہ رہا ہوں. اگر آخر پہ ٹائم بچ گیا تو ایک کویسچن بھی کرا دیتا ہوں اس پہ. ٹھیک ہے, تو یہ اس لیے بتا رہا ہوں چونکہ لوگوں نے پہلے پڑھا ہوا ہے نا کلاس میں. جسٹ ریفرنس دے رہا ہوں کہ ایرو میتھڈ پہ آپ نے ایرو لگانے سیکھے کیسے. پہلے ان ناؤن ٹو ناؤن, جدھر ایکس ہوتا تھا ان ناؤن والا کالم, وہاں ہم ایرو لگاتے تھے فرام ان ناؤن ٹو ناؤن. ٹھیک ہے, اور پھر جتنے ناؤن کالمز ہوتے تھے ہر ناؤن کالم کو ان ناؤن کالم کے ساتھ ہم کمپیئر کیا کرتے تھے انڈیویجولی, کمپیئر کرتے تھے انڈیویجولی. جو بھی ویلیوز جدھر معلوم تھی نا اس کو ان ناؤن کے ساتھ کمپیئر کر کے آپ ایرو لگایا کرتے تھے. ٹھیک ہے, جسٹ ریفرنس کے لیے ریکال کرایا, نتھنگ مور دین دس. ٹھیک ہے, نیکسٹ آپ ایک اور ٹاپک لکھیں جس میں سے پچھلے 4 سالوں میں کثرت سے سوال